अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आमिल कामिल चैनल में आप तमाम दोस्तों को खुशामदीद कहता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला के करम और फजल से अपनी अपनी ज़िंदगियाँ खुशहाल तरीक़ेकार के साथ गुजार रहे होंगे और खुश होंगे। मेरी ये दुआ है कि अल्लाह ताला आपको ऐसा ही हंसता मुस्कुराता रखे। अल्लाह ताला आपको कोई भी दुख परेशानी या तकलीफ़ ना दिखाए। अल्लाह ताला आपको हर तरह के मुश्किलात से मुसाइब से बचा के रखे और आपकी हिफाजत फरमाए। ये मेरी दुआ है। और इसके साथ साथ आज का जो अमल है उसके बारे में हम बात करेंगे कि आज के अमल का मकसद क्या है और ये अमल हम क्यों लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हुए। तो जो आज का अमल है इसका जो सबसे बड़ा मकसद है वो ये है कि मोक्किल की तस्कीर कैसे की जाए, यानी कि सूरह फातिहा के ज़रिए आप मोक्किल को हाज़िर कैसे कर सकते हैं, उससे काम कैसे ले सकते हैं। आज आपको मोक्किल की तस्खीर के सूरह फातिहा के ज़रिए एक नहीं 2 से 3 ऐसे तरीके बताऊंगा जिसके ज़रिए से आप ना सिर्फ मोक्किल को तस्खीर कर सकते हैं बल्कि उसको हाज़िर करके अपने मर्ज़ी का काम भी ले सकते हैं। और मुझे यकीन है कि अगर आप इस अमल को बिल्कुल सही तरीक़ेकार के साथ करेंगे, बिल्कुल वैसे जैसे मैंने आपको बताया है, तो इंशाअल्लाह ताला आप ज़रूर बिल ज़रूर कामयाब होंगे और अल्लाह ताला आपको इस अमल में कामयाब करेगा। लेकिन इसके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी बात यह है कि आप वीडियो को मुकम्मल देखें, शुरू से लेकर आखिर तक देखें, ताकि कोई भी अहम बात, कोई भी अहम पॉइंट आप मिस ना करें। ठीक है, और अमल की तरफ हम चलते हैं। अमल जो है वो किस तरह से है। अमल जो है उसमें दोस्तों सबसे पहली बात तो यह है कि आपका 5 वक्त का नमाजी होना ज़रूरी है। अगर आप 5 वक्त की नमाज अदा करते हैं तो ही आप इस अमल में कामयाब हो सकते हैं। बसूरत दिगर लगे रहें, कोशिशें करते रहें, लगे रहें, कामयाबी मिलना मुश्किल है। कामयाबी की एक ही सूरत है, कामयाबी एक ही सूरत में मिल सकती है, सिर्फ एक सूरत में, वो सूरत नमाज है। नमाज पढ़ेंगे, अल्लाह से तलक बनाएंगे तो कामयाबी मिलेगी। नमाज नहीं पढ़ेंगे, अल्लाह से तलक नहीं बनाएंगे, दुनिया का कोई आमिल आपको कामयाबी नहीं दिला सकता। ये बात अपने जहनों में बिठा लें, अपने जहनों के अंदर इस बात को बिठा लें कि अल्लाह की ज़ात के अलावा जो है आपको कोई भी हस्ती आपको कामयाबी नहीं दे सकती। कोई भी हस्ती, कोई भी बंदा, कोई भी इंसान, कोई भी मखलूक आपको कामयाब या नाकाम नहीं कर सकती जब तक अल्लाह ताला की ताकत, अल्लाह ताला की मदद, अल्लाह ताला की नुसरत आपके साथ ना हो। तो दोस्तों आज अमल की तरफ अब हम चलते हैं। अमल आपने कैसे करना है, अमल करने का तरीक़ेकार क्या होगा, बहुत सारी बातें आपको मैं समझाऊंगा और आपने बातों को समझना है। सूरह फातिहा से मोक्किल को तस्खीर करने के एक नहीं बल्कि 2 या 3 तरीक़ेकार हो सकते हैं। पहला तरीक़ाकार आपको बताता हूँ। पहला तरीक़ाकार ये है कि जब आप रात के वक़्त सोएं तो सोने से पहले अपने कान के नीचे सूरह फातिहा की तिलावत लगा लें। यानी जब तक आप नींद में हैं, जब तक आप सरूर में हैं, जब तक आप जिसे कहते हैं कि नींद के आगोश में है, आपके कानों में सूरह फातिहा की आवाज़ पड़ती रहे, सूरह फातिहा आपको सुनाई देती रहे, सूरह फातिहा आप सुनते रहें। तो पहला अमल तो यह है, इसमें हालत ख्वाब में आपको मोक्किल की ज़ियारत भी होगी और इंशाअल्लाह ताला ना सिर्फ मोक्किल की ज़ियारत होगी बल्कि उसके साथ साथ मोक्किल तस्खीर भी होगा। यानी ख्वाब में आके आपसे पूछेगा कि आपने क्यों बुलाया, तो आप उसे अपना मसला परेशानी या जो कोई भी आपके प्रॉब्लम्स है, जो कोई भी आपके मसले हैं, आप उसे बता दें कि मेरा ये मसला है, ये मसला है, वो आपका मसला हल कर देगा। और एक तरीक़ेकार ये भी है कि अगर आप मोक्किल को सूरह फातिहा के मोक्किल को तस्खीर करना चाहते हैं तो उठते बैठते चलते फिरते अनगिनत बार सूरह फातिहा का विर्द करें, बस करते जाएं। चल रहे हैं, फिर रहे हैं, उठ रहे हैं, बैठ रहे हैं, काम कर रहे हैं, आपकी ज़ुबान पे सूरह फातिहा होनी चाहिए। चाहे कुछ भी कर रहे हो, कोई सा भी काम कर रहे हो, कोई सा भी नौकरी कर रहे हैं, कोई सा भी काम कर रहे हैं, जैसे ही वक्त मिले बस सूरह फातिहा का विर्द शुरू कर दे। जैसे ही वक्त मिले सूरह फातिहा पढ़ना शुरू कर दे। हर वक्त आपकी ज़ुबान पे सूरह फातिहा का विर्द हो। ऐसी जब तक ऐसा तकवा नहीं होगा, जब तक ऐसी लगन नहीं होगी, जब तक ऐसी कोशिश नहीं होगी कि आपकी ज़ुबान पे 24 घंटे अल्लाह का विर्द है, नींद में भी अल्लाह का जिक्र है, जब सो गए तो दिल अल्लाह का जिक्र कर रहा है, ऐसी कैफियत होनी चाहिए। जब यह कैफियत होगी तभी कामयाबी होगी। जब तक ये कैफियत नहीं होगी कामयाबी का मिलना बहुत मुश्किल।
امید کرتا ہوں کہ میری بات آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوگی، اور اگر جو ابھی بھی نہیں سمجھے ان کو سمجھانے کے لیے میرے پاس کوئی اور طریقہ کار نہیں ہے۔ میری طبیعت آج خراب ہے، مجھے زکام ہے، نزلہ زکام ہے، گلا بھی خراب ہے، اس کے باوجود اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو خدمت خلق کا میرے اندر جذبہ ہے، اس کے باوجود آپ لوگوں کے لیے میں ویڈیو بنا رہا ہوں رمضان کے مہینے میں۔ آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں، فوراً چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی میری تمام ویڈیوز آپ سے مل جائیں۔ ابھی کچھ دیر پہلے میرے ایک بھائی نے مجھ سے رابطہ کیا، وہ مسلمان بھی نہیں تھا، مجھ سے میرے سے رابطہ کیا، اس نے کہا بھائی جان ایسا مسئلہ ہے کہ دنیا نے لوٹا ہے مجھے، ہر بندے نے میرے سے پیسہ لیا ہے، ہر بندے نے میرے سے کھایا ہے، ہر بندے نے، لیکن مجھے ملا کچھ نہیں، اور ابھی جب آپ کے پاس میں آیا ہوں تو میں اتنا پریشان ہوں کہ میں پہلے آپ کو کیوں نہیں ڈھونڈ سکا، پہلے آپ مجھے کیوں نہیں ملے۔ یقین کیجئے کہ وہ بندہ رونے کے قریب تھا، میں نے اس کو دلاسا دیا، حوصلہ دیا، کیونکہ بعض یوٹیوب کے اوپر انتہائی بددیانت قسم کے عاملین بیٹھے ہیں جو لوگوں کا استحصال کر رہے ہیں، ان سے پیسے لے رہے ہیں۔ پیسے تو ہدیہ لینا تو سنت ہے، ہدیے کی بات نہیں کر رہا، لیکن ان کے ساتھ جھوٹے وعدے کرنا، ان کو جھوٹی تسلی دینا، ان کو کہنا کہ ہم آپ کا کام کریں گے، بعد میں ان کا کام کیے بغیر ان کو بلاک کر دینا، کیا یہ انسانیت ہے؟ تو پھر کہتے ہیں اللہ کے عذاب کیوں نہیں آتے؟ اللہ کے عذاب آتے ہیں، پھر زمین ہلی تھی نا 2-3 دن پہلے، وہ اسی لیے ہلتی ہے، پھر اللہ کے عذاب بھی آتے ہیں، اور انہی چیزوں کی وجہ سے آتے ہیں جو آپ نے 2-2 ٹکے کی دکانیں کھول کے رکھی ہیں، جن کا کوئی آپ کو نہ دنیا میں فائدہ تو نہ آخرت میں فائدہ۔ اگر لوگوں سے ہدیہ لیتے ہو ان کو کچھ سکھا دو، ان کے کام مت کرو، ان کو سکھا دو تاکہ ان کو ساری زندگی کسی عامل کے پاس جانے کی ضرورت نہ پڑے، ان کو تعلیم دے دو، یہ زیادہ بہتر ہوگا کہ تم انہیں تعلیم دے دو، ان کو سکھا دو۔ اس کے ساتھ میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ میں نے بھی روحانیت اور عملیات کورس کا آغاز کیا ہے، جس میں آن لائن واٹس ایپ کال کے اوپر تعلیم دی جاتی ہے۔ اگر آپ یہ کورس کرنا چاہتے ہیں تو انتہائی مناسب ہدیے کے ساتھ یہ 2 مہینے کا کورس کروایا جاتا ہے۔ آپ کوئی سے بھی عملیات کرنا چاہتے ہیں، چاہے جنات کے عملیات کرنا چاہتے ہیں، موکل کے عملیات کرنا چاہتے ہیں، چاہے آپ جسے کہتے ہیں کہ پری کے عملیات کرنا چاہتے ہیں، کوئی سے بھی عملیات آپ کرنا یا سیکھنا چاہتے ہیں تو براہ راست ہماری نگرانی میں آپ نہ صرف عملیات سیکھ سکتے ہیں بلکہ کر بھی سکتے ہیں، دونوں کام سیکھیں گے بھی اور کریں گے بھی۔ انتہائی مناسب ہدیے کے ساتھ یہ کورس کروایا جاتا ہے۔ غلطی آپ کی بھی ہے، آپ دوسرے عاملین کے پاس لینے کیا جاتے ہیں؟ جب ہم آپ کو یہ بات بول رہے ہیں کہ آپ ان عاملوں کا پیچھا چھوڑ دیں، ہمارے کورس میں ایڈمیشن لیں، خود سیکھ لیں، کسی کے پاس جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی، کسی کے پاس۔ لیکن تب تو آپ کے کانوں کے اندر روئی ٹھونس دی جاتی ہے، یا آپ کے آنکھوں پہ پردہ پڑ جاتا ہے، یا دل کے اوپر پردے پڑ جاتے ہیں، آپ اس کورس میں ایڈمیشن نہیں لے رہے، پھر اس کا عذاب بھی آتا ہے۔ جب اللہ کو چھوڑ کے غیر اللہ کی طرف جاؤ گے تو اس کا عذاب بھی آئے گا، اس سے مشکلات میں اور اضافہ ہوگا، اور پریشانیاں آئیں گی، اور تکلیفیں آئیں گی۔ جب اللہ کو چھوڑ کے غیر اللہ کی طرف جاؤ گے تو یہ سب ہوگا، یہ بات اپنے ذہنوں میں بٹھا لو، اور اس کورس میں لازمی ایڈمیشن لو، تمہاری دنیا بھی بن جائے گی، انشاءاللہ آخرت بھی بنے گی، دونوں چیزیں ہوں گی، اللہ دنیا بھی بنا دے گا اور آخرت بھی بنا دے گا۔ اس کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، آپ سے اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔